अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मुश्ताक अहमद आज़ाद। मुस्कुराएँ, हम इस वक्त मौजूद हैं कैमब्रिज स्कूल, बजना रोड, बफ़ा मानसरा में, और हमारे साथ सईदा मुनज़्ज़म मौजूद हैं। 15 साल से एजुकेशन से वाबस्ता हैं। बेसिकली एबटाबाद, लाहौर, इस्लामाबाद में इनका एजुकेशन एक्सपीरियंस है। रिसेंटली एबटाबाद में एक इदारे के साथ वाबस्ता रही हैं, और अब जो है यहाँ पर बतौर इंचार्ज प्रिंसिपल कैम्ब्रिज स्कूल बजना बफ़ा रोड मानसरा में खिदमत अंजाम दे रही हैं। मैम, आपका बहुत शुक्रिया। मैम, ज़रा थोड़ा सा बताइएगा अपना पस मंज़र, इस तरफ आना कैसा हुआ? 15 साल का जो एक्सपीरियंस है, उसका जो सफ़र है यहाँ तक पहुँचने का, उसकी ज़रा कुछ कहानी, कुछ वाक़यात, कुछ मुशाहिदात इख्तिसार से नाज़रीन के गोज़े गुज़ार हों। अस्सलाम वालेकुम। मेरा सफ़र जो स्टार्ट हुआ था वो दैट वाज इन 2009। सबसे पहले लाहौर में अदबिस्तान सूफिया में मैंने एज ए टीचर एंड कोऑर्डिनेटर मैंने वहाँ पे जॉब की थी। उसके बाद दी एजुकेटर्स दार अरकम लाहौर से मुंसलिक रही हूँ, और एबटाबाद के भी बहुत अच्छे सेटअप्स लाइक टिलियम में, और फिर पाकिस्तान क्रिएटिव मोंटेसरी एकेडमी एंड हाई स्कूल से भी वाबस्ता रही हूँ एज ए प्रिंसिपल। वहाँ पे मैंने काम किया। तामीर वतन के साथ भी मेरा काम करने का तजर्बा रहा है, और माशाल्लाह इट वाज रियली ग्रेट एंड ऑसम। जैसा कि आप अपने पास से ही हमेशा बहुत ज़्यादा सीखते हो, और वो आपके एक्सपीरियंस में ऐड होता है। राइट नाउ इट्स लाइक माई ऑनर दैट आई एम द पार्ट ऑफ द कैम्ब्रिज स्कूल, और इंशाल्लाह यहाँ पे भी हम अपनी बेस्ट खिदमत लोगों की खिदमत में पेश करेंगे। वैसे मैम, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी लंदन में या इंग्लैंड में है, और एक नाम है। और नाजरीन, ये आप देखें हमारे सामने जो बुक्स हैं, इसके ऊपर कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी लिखा हुआ है। तो ये कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से वाबस्ता है। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी की एक फ्रेंचाइज है। एबटाबाद के लिए थी, लेकिन यहाँ के जो ऑनर हैं, यहाँ के जो बोर्ड ऑफ गवर्नर हैं, वो उसको खींच काच कर हमारे इलाके मानसरा यानी बफा में लेके आए। तो कैम्ब्रिज का एजुकेशन सिस्टम क्या है, स्कूल ऑफ थाट क्या है, कैम्ब्रिज बाकी जो हमारा दसवीं तदरीस का जो अमल है, बाकी जो हमारा सिलेबस है, या बाकी जो सिस्टम एजुकेशन है, उससे डिफरेंट किस तरह है? देखिए, बेसिकली हमारी सोसाइटी का ये अलमिया है कि हम चाहे एजुकेशन किसी भी लेवल की हो, हम बच्चों को बर्डनाइज करते हैं कि आप जो हैं वो इस चीज़ को याद करें और लिखें। एक रेटलाइजेशन का एक सिस्टम है, और उसमें चलते ही जा रहे हैं, हम उसमें पिसते ही जा रहे हैं। जो अच्छे स्कूल्स हैं जहाँ पे एजुकेशन सिस्टम को बेटर वे में मैनेज किया जाता है, उनकी हमेशा से ये कोशिश रहती है कि हम बच्चों को बर्डनाइज ना करें, रेटलाइजेशन से हट के ऑब्जेक्टिव लर्निंग की तरफ लेकर आएँ, प्रैक्टिकल लर्निंग की तरफ लेकर आएँ। और जैसा कि अभी टेक्नोलॉजी भी चेंज हो रही है विद द पैसेज ऑफ द टाइम, उसको बेटर वे में यूज़ करते हुए बच्चों को बेटर लर्निंग की तरफ लेकर आएँ। उन बेसिकली आई जस्ट वांटेड टू सिंप्लीफाई दिस सेंटेंस दैट इसको जितना बच्चों के लिए बर्डन कम से कम किया जाए और बेटर एजुकेशन कॉन्सेप्चुअल लर्निंग की तरफ ले जाया जाए, उतना ज़्यादा अच्छा है। द कैम्ब्रिज स्कूल का भी बेसिक यही है कि हम न्यू टेक्नोलॉजीज़ को यूज़ करते हुए बच्चों के ऊपर ये बुक्स का बर्डन ना हो, उनको स्कूल आना अच्छा लगे, और वो जो चीज़ सीखें उसको वो बुक खोल के ना देख के रिप्रेजेंट करें कि ये किताब हम खोलेंगे तो हमें इस टॉपिक का पता चलेगा। बल्कि हमारी टीचिंग मेथडोलॉजीज़ ऐसी होंगी इंशाल्लाह कि बच्चे जो स्कूल में पढ़ के जाएंगे उसको कॉन्फिडेंटली रिप्रेजेंट करेंगे अपने सोशल सर्कल में। अच्छा मैंने जैसे अभी ये बुक्स हमारे पास है, और जिस इन्वायरमेंट में, जिस सराउंडिंग में हमारा इदारा है, वहाँ पर 70% 65% जो ख़ासकर वालदेन हैं या माएँ हैं, वो इतनी आला एजुकेटेड नहीं हैं, इतनी आला उनके पास एजुकेशन नहीं है। तो इस बुक्स को उनको समझने के लिए, अपने बच्चों को समझाने के लिए थोड़ा सा मुश्किल होगा। तो इसके हवाले से आपके जहन में क्या कॉन्सेप्ट है? वालदेन के साथ कोऑर्डिनेशन के हवाले से इदारा क्या करने जा रहा है? इस बुक को एक माँ किस तरह समझेगी, और अपने बच्चों को उसको किस तरह किस में रास्ता निकालेगी, जिसको हम स्कूल ऑफ थाट कहते हैं, तो उसके हवाले से कैम्ब्रिज क्या करने जा रहा है? उसमें सर इंशाल्लाह हम इसको इतने अच्छे से मैनेज करेंगे, हमारी टीचर्स इतनी क्वालिफाइड हैं माशाल्लाह, एंड आई एम 100% श्योर अबाउट देयर कैपेबिलिटीज़ कि वो इस सिलेबस को इतने अच्छे से मैनेज करेंगे कि बच्चों को एकेडमीज़ की तरफ जाना ही ना पड़े। बट इन केस के अगर
جیسا کہ ابھی بفا میں بجنا میں ایز کمپیئر ٹو ایبٹ آباد اینڈ اسلام آباد اتنا زیادہ ٹرینڈ نہیں ہے ایجوکیشن سے ریلیٹڈ. تو تھوڑا سا ہمیں اسٹارٹنگ میں یہ چیلنجنگ ہمارے لیے ہوگا, بٹ آئی ایم ریئلی کانفیڈنٹ اباؤٹ مائی ٹیم ان شاء اللہ اینڈ پلاننگ کہ ہم اس چیز کو اس طریقے سے مینیج کریں. اف دے نیڈ اینی ایکسٹرا آر فرام اس وی ول ڈیفینیٹلی پرووائڈ دیم ٹو مینٹین دا اسٹینڈرڈ اینڈ کوالٹی ایجوکیشن آف دی کیمبرج اسکول. لیکن میم بنیادی چیز آپ کا پلے گروپ ہے, مونٹیسوری سسٹم ہے, تو اس پہ کیمبرج کیا کرنے جا رہا ہے؟ کیونکہ آپ کی بیسک نیڈ بھی وہی ہے, آپ کی بیسک جس کو ہم کہتے ہیں انڈیکیشن بھی آپ کی وہی ہے, اور اگر آپ پورے علاقے میں اگر آپ آئیڈینٹیفائی ہوں گے تو وہ اسی پلے گروپ سے ہوں گے. تو اس پہ کیا کام کرنے جا رہے ہیں, وہ آپ کیا ڈیلیور کرنے جا رہے ہیں؟ کیمبرج اس پہ کیا کام کر رہا ہے؟ اور والدین کو ایک بالکل نئی چیز یہاں پر آ کے مل رہی ہے, تو ایک بالکل جداگانہ ماحول, جداگانہ انوائرمنٹ, دو مختلف جگہوں پر گھر پہ ایک ماحول ہوگا, اسکول میں بالکل ڈفرینٹ ہوگا. تو اس کے درمیان آپ کیا کوآرڈینیشن کرنے جا رہے ہیں؟ کیمبرج کیا دینے جا رہا ہے؟ دیکھیے سر, آپ اس چیز کو بہت اچھے سے جانتے ہیں کہ لوگ بیٹر ایجوکیشن کے لیے بفا سے یا مانسیرا سٹی سے ایبٹ آباد کی طرف یا تو موو کرتے ہیں یا اسلام آباد کی طرف جاتے ہیں. اس سیٹ اپ کو یہاں پہ لانے کا سب سے بڑا مقصد ہی یہ تھا کہ ہم جو پیرنٹس وہاں موو آؤٹ نہیں کر سکتے ڈیو ٹو سم لائک اسپیسیفک, ان کے پاس اتنے ریسورسز نہیں ہیں جس کی وجہ سے وہ ان شہروں میں جا سکیں, تو ہمارا اس چیز کو یہاں لانے کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہم یہاں کے لوگوں کو, بے شک یہ تھوڑا سا ہمارے لیے مشکل ہوگا کہ یہاں پہ ابھی تک یہ سرایت نہیں کیا ہوا ان لوگوں میں, لیکن ود دا پیسج آف ٹائم لوگوں کے پاس بھی اس چیز کا نالج آ جائے گا اور وہ اس چیز کو بہتر طریقے سے دیکھیں گے. اینڈ آئی ٹوٹلی اگری وتھ یو کہ مونٹیسری کسی بھی اسکول کا وہ روٹس ہوتے ہیں, تو ان کے لیے باقاعدہ ہم لوگوں نے مونٹیسری لیب جو اکوپڈ کی گئی ہیں اور باقاعدہ ڈیکوریٹڈ کلاسز بچوں کے لیے ایسا انوائرمنٹ بنانے کی کوشش کی ہے کہ بچے اس چیز کو اپنے اوپر برڈن سمجھنے کے بجائے شوق سے تعلیم کی طرف آئیں. آئی ٹوٹلی انڈرسٹینڈ, اور اس چیز کا اندازہ مجھے یہاں بیٹھ کے بہت اچھے طریقے سے ہو رہا ہے کہ یہ ہمارے لیے چیلنجنگ تو ہونے والا ہے, لیکن میں بالکل بھی ڈس اپوائنٹڈ نہیں ہوں, بلکہ ایمز اور پیشن دیٹ از ریئلی ہائی کہ انشاء اللہ ود دا پیسج آف دا ٹائم دی کیمبرج اسکول ول بی ان دا گریٹ نیمز آف ایجوکیشن انشاء اللہ. بہت شکریہ ناظرین, میڈم کی گفتگو سے اور بلڈنگ کے وزٹ سے اور جو باقی ان کا جو انوائرمنٹ ہے اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا. 26 کو ایک گرینڈ سرمنی ہو رہی ہے, آپ ایک دفعہ ضرور آئیے, وزٹ کیجیے گا, اسٹاف سے ملیے گا, میڈم سے ملیے گا, خاص کر ٹیچروں سے ملیے گا, اور کلاس روم بلڈنگ کا وزٹ کیجیے گا. آپ کو ایک جداگانہ حیرت کا نہ صرف احساس ہوگا بلکہ آپ متاثر بغیر ہو نہیں رہ سکیں گے. جاتے جاتے میں چاہتا ہوں کہ میڈم ایک چھوٹا سا میسیج آپ ذرا سن لیں. To the parents of Bafa and Mansera, I invite them from the bottom of my heart that you should visit this institute once at least, تاکہ آپ یہاں پر آ کر دیکھ سکیں کہ کس اسٹینڈرڈ اور کس لیول کا کام کیا جا رہا ہے. ہماری 100% یہ کوشش رہی ہے میرے سننے والوں کے لیے, میرے لیے یہ باعث سے افتخار ہوگا اگر آپ سب لوگ وزٹ کریں گے. باقاعدہ پلے گراؤنڈ اینڈ ود لیٹسٹ ٹیکنالوجی لائک اسمارٹ بورڈس, انٹریکٹیو سسٹمز اینڈ کمپیوٹر لیب, اور اس کے علاوہ مونٹیسری لیب یہاں پر سیٹ اپ کی گئی ہے, اور مونٹیسری کلاسز کے لیے سپریٹ سسٹمز اینڈ ساؤنڈ سسٹمز لگائے گئے ہیں, پروجیکٹرز لگائے گئے ہیں. اور ہمارا جو پلان ہے اسٹڈی کو ایگزیکیوٹ کرنے کا کہ بچہ جو ہے وہ اسکول میں انٹرسٹ لے کر آئے, نہ کہ اسکول کو برڈن سمجھتے ہوئے وہ صبح روئے کہ میں نے اسکول نہیں جانا. دیٹ از دا مین ایم. اور انشاءاللہ وی آر ہائیلی موٹیویٹیڈ کہ ہم بینچ مارک سیٹ کریں اور آنے والے سالوں میں دی کیمبرج اسکول کا نام آپ ایز اے بینچ مارک لیں.